सबसे पहले आपको बताएं कि आइंदा माली साल के लिए वफाकी तरक्याती प्रोग्राम के तहत 1000 अरब रुपए मुख्तस दस्तावेजात के मुताबिक वजारतों को आइंदा माली साल तरक्याती मंसूबों के लिए 662 अरब रुपए मिलेंगे। NHA को आइंदा माली साल 228 अरब रुपए मिलेंगे। पावर डिवीजन को आइंदा माली साल 104 अरब रुपए दिए जाएंगे। वाटर रिसोर्सेज डिवीजन को आइंदा माली साल 140 अरब रुपए दिए जाएंगे। स्पार्को को 24 अरब रुपए मिलेंगे। कैबिनेट डिवीजन को 50 अरब 33 करोड़ रुपए मिलेंगे। इसी से मुतालिक मजीद मालूमात हासिल करेंगे। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मुदस्सर अली राना ने हमें ज्वाइन किया। जी मुदस्सर, क्या ब्रेक डाउन है मजीद जो तरक्याती बजट है वफाक का? जी, APCC एनुअल प्लान कोऑर्डिनेशन कमेटी में आइंदा माली साल 2025-26 के लिए जो सालाना तरक्याती बजट है उसको 1000 अरब रुपए मुकर्रर करने की मंजूरी दी गई है। जो दस्तावेज मौसूल हुए हैं कि आइंदा माली साल के दौरान तरक्याती बजट की मद में वजारतों को 662 अरब रुपए मिलेंगे। NHA को 228 अरब रुपए मिलेंगे। जो 1000 अरब रुपए का तरक्याती बजट मुख्तस किया गया है उसके मुताबिक पावर डिवीजन को आइंदा माली साल के दौरान 104 अरब रुपए मिलेंगे। इसी तरह वाटर रिसोर्सेज डिवीजन को भी 140 अरब रुपए तरक्याती बजट की मद में दिए जाएंगे। दस्तावेज के मुताबिक सपार्को को 24 अरब रुपए, कैबिनेट डिवीजन को 50 अरब 35 करोड़ रुपए, सूबों को और स्पेशल एरियाज के लिए 245 अरब रुपए मुकर्रर किए गए हैं। जो दस्तावेज मौसूल हुए हैं उसमें बताया गया है कि सूबाई नौइयत के जो मंसूबे होंगे उस पर विफाक 93 अरब 44 करोड़ रुपए खर्च करेगा। इसके अलावा इंतमाम शुदा जो एरियाज हैं उनके लिए 70 अरब रुपए आइंदा माली साल 2025-26 के दौरान खर्च किए जाएंगे। इसके साथ साथ आजाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 82 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। फेडरल एजुकेशन और प्रोफेशनल ट्रेनिंग के लिए 19 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। डिफेंस डिवीजन के लिए जो तरक्याती बजट होंगे उसकी मद में तकरीबन 19 अरब रुपए दिए जाएंगे। इसी तरह हायर एजुकेशन कमीशन के लिए 42 अरब रुपए, डिफेंस डिवीजन के लिए 11 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। दस्तावेज के मुताबिक रेलवे डिवीजन को 24 अरब रुपए, प्लानिंग डेवलपमेंट को 12 अरब रुपए दिए जाएंगे। नेशनल हेल्थ को 12 अरब रुपए का तरक्याती जो बजट मुख्तस किया गया है। वजारत दाखिला के लिए 10 अरब 90 करोड़ रुपए और वजारत इत्तलाआत को 4 अरब 33 करोड़ रुपए का तरक्याती बजट मिलेगा। जो तरक्याती बजट है आइंदा माली साल के दौरान वज़राए की जानिब से बताया गया है कि तकरीबन PSDP से 118 जो सूबाई नौइयत के प्रोजेक्ट्स हैं उनको निकाल दिया गया है, जबकि इसमें कुछ नए प्रोजेक्ट्स हैं उनको शामिल किया गया है। जो 118 प्रोजेक्ट्स निकाले गए हैं ये IMF की शर्त पर निकाले गए हैं, क्योंकि IMF का ये मुतालबा था कि जो प्रोविंसेस नौइयत के मंसूबे हैं उनको विफाक नहीं बल्कि प्रोविंस अपने एक्सपेंडिचर से मुकम्मल करें। और अब 118 मंसूबों को PSDP से निकाल दिया गया है, जिससे विफाक ने कुछ पैसे खर्च कर रखे हैं। तकरीबन 30% अमाउंट है जो विफाक ने सूबाई नौइयत के मुख्तलिफ मंसूबों पर 118 जो मंसूबे थे उस पर खर्च कर रखे थे। लेकिन अब अगर उन मंसूबों को कंप्लीट करना होगा तो सूबे अपने अखराजात से, सूबे अपने फंड से खर्च करेंगे। इसके अलावा अगर बात कर ली जाए ओवरऑल जो PSDP है आइंदा माली साल का वो 1000 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो कि रवा माली साल पहले 1400 अरब रुपए मुख्तस किए गए थे। यानी कि बहुत शुक्रिया मुदस्सर अली राना, आपने हमें तफसील से आगाह किया। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ये कहते हैं कि बदकिस्मती से गुज़िश्ता चंद साल से तरक्याती बजट सुकड़ रहा है। आधे अखराजात कर्जों की अदायगी में जाते हैं। कौमी सतह पर अपने रेवेन्यू में इजाफा करना होगा। पाकिस्तान का शुमार दुनिया में सबसे कम टैक्स इकट्ठा करने वाले ममालिक में होता है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान का शुमार दुनिया में सबसे कम टैक्स इकट्ठा करने वाले ममालिक में होता है। तो लिहाजा अगर हम इस मुल्क की डेवलपमेंट के बारे में संजीदा हैं तो हमें पाकिस्तान में टैक्स कलेक्शन, टैक्स की चोरी और टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात को भी अब एक नेशनल सिक्योरिटी का तकाजा समझते हुए टॉप मोस्ट प्रायोरिटी देनी है। और हर पाकिस्तानी शहरी को टैक्स चोरी के ख़िलाफ़ एक चौकीदार बन के खड़ा होने की ज़रूरत है। इसी से जुड़ी हुई बात यह है कि जब वसाइल महदूद हैं तो हमें सिर्फ़ हाई प्रायोरिटी प्रोजेक्ट्स को जो हमारे कौमी हदफ के मुताबिक हैं उनको लेना है। दियामीर भाषा डैम एक बड़ा प्रायोरिटी का प्रोजेक्ट है, उसे हर कीमत पे हमें तेज़ी के साथ मुकम्मल करना है। इस मुल्क के लिए टैक्स रेवेन्यू इकट्ठा करेंगे, हम सब मिलकर तरजीहात को ठीक करेंगे। जो काम वफाकी हुकूमत का है वो वफाकी हुकूमत करे और जो सूबाई हुकूमत के ज़िम्मेदारियाँ हैं वो अदा करें।
وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ایف بی آر کے امور کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ ایف بی آر میں جاری اقدامات اور اصلاحات کی تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کے لیے عالمی شہرت یافتہ کمپنیوں کی خدمات حاصل کرنے کی ہدایت کی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا تمام شعبوں میں ادارہ جاتی اصلاحات تیزی سے جاری ہیں۔ حالیہ مثبت معاشی اشاریے حکومتی پالیسیوں کی درست سمت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ وزیر اعظم کا فیس لیس کسٹمز اسیسمنٹ سسٹم کا حالیہ کارکردگی پر اظہار اطمینان۔ کہا فیس لیس کسٹمز اسیسمنٹ سسٹم جیسی اصلاحات کے حوصلہ افزا نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان کو معاشی طور پر مستحکم بنانے کی جدوجہد میں کامیاب ہوں گے۔ بھارتی رہنماؤں اور وزارت خارجہ کے بیانات پر ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل۔ ترجمان نے کہا کہ انڈین لیڈرز کے بیانات پریشان کن ذہنیت کی عکاسی کرتے ہیں۔ اس طرح کے بیانات سے امن پر دشمنی کو ترجیح دی جاتی ہے۔ پاکستان کو علاقائی عدم استحکام کا سبب بنا کر پیش کرنا حقیقت سے بالاتر ہے۔ عالمی برادری بھارت کے جارحانہ رویے سے واقف ہے۔ بھارت پاکستان کے اندر دہشت گردی کو سپورٹ کرتا ہے۔ بھارت دہشت گردی کے حقائق کو کھوکھلے بیانیے اور ہتھ کنڈوں سے چھپا نہیں سکتا۔ مسئلہ کشمیر خطے کے امن و استحکام کو خطرے میں ڈالنے والا بنیادی مسئلہ ہے۔ پاکستان اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے منصفانہ اور دیر پا حل کی وکالت کرتا ہے۔ بھارت دھمکیوں اور غلط بیانیے سے اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکتا۔ پاکستان امن اور تعمیری مصروفیات کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان کسی بھی جارحیت کے خلاف اپنی خود مختاری اور دفاع کے لیے پرعزم ہے۔ بھارتی اشتعال انگیزی اور سرحد کی خلاف ورزی پاکستان دنیا پر آشکار کرے گا۔ پاکستان کے اعلیٰ سطح کے وفود مختلف ممالک کے اہم دورے پر۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اعلیٰ سطح سفارتی وفد نیو یارک، واشنگٹن ڈی سی، لندن اور برسلز کا دورہ کرے گا۔ 9 رکنی وفد کی قیادت بلاول بھٹو کر رہے ہیں۔ بھارتی جارحیت پر پاکستان کا نقطہ نظر وہ پیش کریں گے۔ کشیدگی کے دوران پاکستان کے ذمہ دارانہ طرز عمل سے بھی دنیا کو آگاہ کیا جائے گا۔ مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے تنازعات کے حل پر بھی وہ زور دیں گے۔ سنتاس معاہدے پر بھی بات کی جائے گی اور یہ جو وفود ہیں بین الاقوامی اداروں، پبلک آفس ہولڈرز، اعلیٰ حکام کے ساتھ ملاقاتیں کریں گے۔ وفود ارکان پارلیمنٹ، تھنک ٹینکس کے ساتھ بھی ملاقاتیں کریں گے۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے سنبڑیال میں عوام نے نواز شریف کو ووٹ دیا۔ عوام کو یقین ہے کہ ملک کو بحرانوں سے صرف مسلم لیگ نون نکال سکتی ہے۔ عوام نے 28 مئی اور 10 مئی والوں کو ووٹ دیا ہے اور 9 مئی والوں کو مسترد کیا ہے۔ ملک کو ڈیفالٹ سے بچانے اور عوام کو ریلیف دینے والوں کو ہی عوام نے ووٹ بھی دیا ہے۔ پنجاب کو سستی روٹی وزیر اعلیٰ مریم نواز دے تو عوام ووٹ بھی مریم نواز کو دیں گے۔ پنجاب کے نوجوانوں کو اسکالرشپ اور لیپ ٹاپ مریم نواز دے تو عوام مریم نواز کو ووٹ دیں گے۔ کل سے ملک کے بالائی علاقوں میں بارشوں کی پیشگوئی۔ یہ بارشیں کب تک جاری رہیں گی اور عید پر موسم کیسا ہوگا؟ ہماری نمائندہ حریم جدون اس وقت ڈی جی میٹ مہر صاحبزادہ کے ساتھ موجود ہیں، مزید وہ بتائیں گی۔ جی حریم۔ دیکھیں کل سے بارشوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے، تو اس پہ بات کر لیتے ہیں مہر صاحبزاد خان جو ڈی جی میٹ ہے ان سے کہ بارشیں یہ جو شروع ہو رہی ہیں کل سے یہ کب تک جاری رہیں گی اور خاص طور پہ عید پہ کیا ٹیمپریچر رہے گا؟ یہ 3 اور 4 کو جو ہے نا ایک 24 گھنٹے تقریباً آپ کہہ لیں کہ یہ سلسلہ وقفے سے مختلف علاقوں کے پی کے سے شروع ہوگا، کشمیر کو ایفیکٹ کرے گا اور پھر پنجاب کے بھی اکثر علاقے یعنی پنجاب کے شمالی علاقوں سے لے کے پھر یہ وسطی پنجاب تک یعنی فیصل آباد ڈویژن یا تھوڑا سا اگر ٹچ ہو گیا تو ساہیوال ڈویژن کو بھی ہٹ کرے گا۔ لیکن اس کے بعد آگے جو 2-4 دن ہیں وہ گرمی کے ہوں گے۔ لیکن جو عید کا دن ہے وہ ہمارے جو یہ کے پی کے علاقے ہیں سوات یا دیر، شانگلہ، ایبٹ آباد، یہاں پہ کوئی آندھی کا امکان ہے 7 تاریخ کو۔ ہوا چلتی رہے گی۔ جی بالکل، ڈی جی میٹ ہمارے ساتھ موجود ہے اور ان کا یہ بتانا تھا کہ کل سے جو بارشوں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے تو عید پہ موسم اچھا ہی رہے گا، ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی اور موسم بہت اچھا رہے گا عید پہ۔ جی